मेरे मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त रिजवान सियाल और आप सबको वेलकम मेरी ऑफिशियल वेबसाइट पे rizwansyal.com। इस वेबसाइट पे आपको मोबाइल्स के हवाले से मुकम्मल लेआउट मुयस्सर है और आज के काम में हम सीखेंगे कीपैड के फॉल्ट में जिन कनेक्शन पर हमें रीडिंग मौसूल नहीं होती या जो बटन काम नहीं करते, इनके मिसिंग ट्रैक को हम किस तरह फाइंड करते हैं, डिजिटल मीटर पे भी और एनालॉग मीटर से भी। तो जो दोस्त मेरे इस चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सके। तो बगैर वक्त ज़ाय किए हम अपना काम शुरू करते हैं। अगर आप एनालॉग मीटर से काम कर रहे हैं तो एनालॉग मीटर को X1 या 100 ओहम इन दोनों में से किसी एक पे सिलेक्ट कर लेंगे और नेगेटिव के लिए, ग्राउंड के लिए हम ब्लैक प्रॉड का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास डिजिटल मीटर है तो इसको हम डाइवर्ट बजर इस ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेंगे और नेगेटिव के लिए, ग्राउंड के लिए हम रेड प्रॉड का इस्तेमाल करेंगे। पहले तो हमें कंफर्म होना चाहिए हमारे इस पूरे कीपैड में कितने बटन काम नहीं कर रहे। बारी बारी आप इनको चेक करेंगे और नोट करेंगे जो बटन काम नहीं करते। ये 7 नंबर, 8 नंबर और ये 9 नंबर, ये पूरी लाइन काम नहीं कर रही। स्टार भी काम नहीं कर रहा, 0 काम कर रहा है और हैश भी काम कर रहा है। इसके बाद ऊपर वाला सेक्शन कंफर्म करेंगे। मेन्यू ये भी काम नहीं कर रहा, अप ये भी काम नहीं कर रहा, राइट साइड इसकी काम कर रही है, लेफ्ट साइड भी काम कर रही है और डाउन बटन भी काम कर रहा है, बैक वाला भी काम कर रहा है और गो टू वाला ये भी कंफर्म हो गया और ये कॉल वाला ये भी कंफर्म हो गया। अब हमें कंफर्म हो गया हमारे इस मोबाइल में कीपैड की ये एक लाइन, इसके साथ ये स्टार वाला बटन और फिर मेन्यू और अप वाला बटन, ये 6 बटन इसमें काम नहीं कर रहे। अब हम इसकी रीडिंग कंफर्म करेंगे किस तरह हम फॉल्ट को ट्रेस करते हैं और किस तरह रीडिंग करते हैं, एनालॉग मीटर से भी और डिजिटल मीटर से भी। पहले हम एनालॉग मीटर की मदद से जो कीपैड हमारा काम नहीं कर रहा था इसकी रीडिंग कंफर्म करेंगे। एनालॉग मीटर के लिए हम ब्लैक प्रॉड को नेगेटिव पे रखेंगे, ग्राउंड पे किसी भी हिस्से में, और रेड प्रॉड से हम रीडिंग कंफर्म करेंगे। ये एक काला प्रॉड हमने नेगेटिव पे रख दिया है और रेड प्रॉड की मदद से ये लाइन इसकी पूरी काम नहीं कर रही थी, इसकी आउटलाइन कंफर्म करेंगे। इसकी आउटलाइन पे हमें रीडिंग वसूल हो रही है, 8 पे भी आ रही है आउटलाइन की रीडिंग और 9 पे भी आउटलाइन की रीडिंग हमें वसूल हो रही है। इसी तरह हमारा स्टार का बटन जो काम नहीं कर रहा था इसकी हम रीडिंग कंफर्म करेंगे तो इसकी आउटलाइन की रीडिंग नहीं आ रही और इसके अंदर वाले पॉइंट पे रीडिंग हमें वसूल हो रही है। ये मेन्यू, इसके भी सेंटर पॉइंट पे रीडिंग नहीं है, आउट पॉइंट पे रीडिंग है और अप वाले बटन के भी सेंटर पॉइंट पे रीडिंग नहीं है और आउट कनेक्शन पे रीडिंग हमें मौसूल हो रही है। इसी तरह अगर हम एनालॉग मीटर के रेड प्रॉड को ग्राउंड की जगह पे रखेंगे और ब्लैक प्रॉड से हम रीडिंग कंफर्म करेंगे तो ये हमारा एनालॉग मीटर काम नहीं करेगा। जब हम डिजिटल मीटर का इस्तेमाल करेंगे तो उस दौरान हमने रेड प्रॉड को ग्राउंड पे लगाना है और ब्लैक प्रॉड से रीडिंग को कंफर्म करना है। सेम उसी तरह, लेकिन प्रॉड का इस्तेमाल हम उल्टा करेंगे। तो ये पॉइंट इसके रीडिंग नहीं दे रहे थे, उन्हीं को हम दोबारा टेस्ट करते हैं। तो यहां पे आउटलाइन पे रीडिंग हमें मौसूल हो रही है। ये रीडिंग 320, 340, 345, 350 तक तकरीबन होती है। इसी तरह 8 नंबर पे भी रीडिंग आ रही है और 9 नंबर पे भी आ रही है आउट वाली लाइन पे, लेकिन इन तीनों के सेंटर पॉइंट पे रीडिंग नहीं आ रही। अगर हम स्टार की बात करें तो इसके सेंटर पॉइंट पे रीडिंग आ रही है और आउटलाइन पे रीडिंग नहीं आ रही। अगर मेन्यू की बात करें तो इसके भी सेंटर पॉइंट पे नहीं आ रही, आउटलाइन पे रीडिंग है और अप वाले बटन के भी सेंटर पॉइंट पे रीडिंग नहीं है और आउट वाले पॉइंट पे कनेक्शन की रीडिंग आ रही है। ये जितने भी पॉइंट बंद हैं इनका पहले हम आपस में कनेक्शन कंफर्म करेंगे
क्या ये सारों का कनेक्शन एक ही तो नहीं है? एक ही जंपर की वजह से, एक ही कनेक्शन की वजह से ये सारे बटन बंद तो नहीं? इसके लिए हम मीटर की मदद से इन तमाम पॉइंट्स का आपस में कनेक्शन देखेंगे। तो ये इस पॉइंट के साथ है और 9 नंबर भी इसके साथ है, मेन्यू वाला बटन भी इसके साथ है, सेंटर पॉइंट, और अप वाला भी सेंटर पॉइंट इसी के साथ है, जबकि 0 वाला पॉइंट इसके साथ नहीं है। आपको समझाने का मकसद यह है, अगर कीपैड के मामले में हम इन पॉइंट्स को इस तरह कंफर्म करते हैं तो हमें कंफर्म हुआ ये तमाम पॉइंट्स का सेंटर कनेक्शन एक था और एक ही कनेक्शन बंद होने की वजह से ये सारे पॉइंट बंद हैं, क्योंकि इन तमाम पॉइंट्स पे रीडिंग हमें मौसूल नहीं हो रही। जब हम इनको आपस में कंटिन्यूटी कंफर्म करते हैं तो ये सारे कंटिन्यूटी पे पॉइंट बोल रहे हैं। अगर हम इस सेंटर पॉइंट को बाकी कीपैड के बटनों से कंफर्म करें जो रीडिंग हमें दे रहे हैं, तो उनमें आप देखेंगे किसी भी पॉइंट पे हमें रीडिंग मौसूल नहीं होती। यानी कि इनका जो ये बटन थे और ये लाइन थी कि 2 बटन ऊपर और 3 बटन नीचे, इनके साथ इसका कनेक्शन है, इसके अलावा ये किसी के साथ भी कनेक्शन नहीं है। इसका मतलब ये हुआ इन तमाम पॉइंट्स का एक ही कनेक्शन है जो बंद है, जिसकी वजह से ये रीडिंग नहीं दे रहा। इसका जो स्टार वाला बटन काम नहीं कर रहा, ये एक बटन काम नहीं कर रहा। अब हम कंफर्म करेंगे इस कीपैड का, इस बटन का, स्टार का और कितने बटनों के साथ कनेक्शन है। स्टार की आउटलाइन का कनेक्शन बंद है, इससे अगले वाला 0 वाला, इसकी आउटलाइन की हम रीडिंग करेंगे ये किसके साथ कनेक्टेड है। जब हम इसको रीड करेंगे तो ये ऊपर वाले पॉइंट के साथ रीडिंग दे रहा है, ये पूरी लाइन इसकी एक है। इसी तरह हैश वाले बटन को जब हम कंफर्म करते हैं तो इसकी लाइन भी ऊपर वाले कनेक्शन के साथ जुड़ी हुई है। तो ये तरीकाकार होता है कीपैड के कनेक्शन चेक करने का। अब हमें कंफर्म हो गया, जिस तरह ये ऊपर वाली लाइन के साथ जुड़े हुए हैं और ये भी ऊपर वाली लाइन के साथ जुड़े हुए हैं, ये स्टार वाला बटन भी यहां से यहां पे जुड़ेगा। तो ये स्टार का की वर्क करने लग जाएगा, क्योंकि जब हम इसको इसके साथ कंफर्म करेंगे तो ये हमें रीडिंग नहीं दे रहा। और जब हम ऊपर से इन तमाम पॉइंट्स की रीडिंग करेंगे तो ये ऊपर से नीचे 1, 2, 3, ये तीनों पॉइंट एक हैं और ये चौथा पॉइंट रीडिंग नहीं दे रहा। इसका मतलब ये है ये पॉइंट ये सारे पॉइंट्स एक ही हैं। तो ये तरीकाकार होता है रीडिंग कंफर्म करने का। पहले हम ये स्टार वाले कनेक्शन को समझेंगे, क्योंकि इसकी आउटलाइन बंद थी और ये एक ही बटन बंद है। तो इसको जब हम सेंटर पॉइंट को ऊपर वाले की बाहर वाली साइड से मिलाएंगे तो यहाँ पे ये स्टार की काम कर रही है। तो इससे जाहिर हुआ इसका आउटलाइन और इसका आउटलाइन, इसका कनेक्शन एक है और इनको हम आपस में जोड़ेंगे। और किस तरह जोड़ेंगे ये मैं आपको आगे चल के कन्फर्म करता हूँ। हमारी आज की वीडियो का मकसद था हम इन पॉइंट्स के ट्रैक को किस तरह कन्फर्म करते हैं और हमें कैसे पता चलेगा ये कनेक्शन इनका जो बंद है ये कहाँ पे हमें मिलेगा और किस जगह से हम इसको जंपर करेंगे। अगर आपके पास वेव नहीं है तो आप मेरी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपको वेव कहीं से नहीं मिलता तो हम किस तरह कीपैड का काम करेंगे और इसको रिपेयर करेंगे, क्योंकि हर मॉडल का वेव आपको मुयस्सर नहीं होता। आपको थोड़ा समझने की ज़रूरत है। अगर हमारे पास कोई सहूलत नहीं तो हम किस तरह खुद किस तरह हम मेहनत करके उन पॉइंट्स को ट्रेस करते हैं और अपना काम जो है मुकम्मल करते हैं। अब हम समझेंगे इन ट्रैक्स को हम किस तरह फाइंड करते हैं जो मिसिंग होते हैं। अब ये सेंटर वाले पॉइंट्स इनके बंद हैं और हम किस तरह इसके ट्रैक को फाइंड करेंगे। अगर हमारे पास वेव भी नहीं और हमें कुछ अंदाज़ा भी नहीं तो हम किस तरह इसको फाइंड करते हैं। वीडियो लंबी हो जाएगी, एंड तक लाजमी देखें, क्योंकि ये आज की एक वीडियो में मैं ट्रैक को फाइंड करने का मुकम्मल तरीका बता रहा हूँ। अगर आप कीपैड को गौर से देखें तो इसके जितने भी कीज़ हैं इनमें आपको कनेक्शन पॉइंट लाजमी नज़र आएगा, बाहर वाला भी और अंदर वाला भी। अब मिसाल के तौर पे ये बाहर वाला पॉइंट यहाँ से इसके साथ जुड़ा हुआ है, ये हमारा बाहर वाला कनेक्शन है। अब ये इसका कनेक्शन इसके साथ कहाँ से हो रहा है, ये आपको एक डॉट नज़र आएगा जो यहाँ पे बोर्ड के अंदर गुम हो जाता है। और ये सेंटर पॉइंट को भी आप देखेंगे तो यहाँ पे भी एक डॉट है, ये इसका कनेक्शन पॉइंट है जो बोर्ड के दूसरी तरफ जाता है। इसी तरह इस पॉइंट को भी आप देखेंगे, इसके सेंटर पॉइंट पे ये आपको एक डॉट नजर आएगा,
یہ کنیکشن اس کا یہاں سے جڑا ہوا ہے اور یہ بورڈ کی دوسری طرف ہے۔ اسی طرح اگر آپ اس کی آؤٹ لائن کو دیکھیں تو یہاں پہ اس کے یہ ڈاٹ ہے، یہاں سے اس کا کنیکشن بورڈ کی دوسری طرف ہے۔ کنیکشن ٹریک کرنے کا یہ آسان طریقہ ہے، آپ ان ڈاٹس پہ فوکس کریں، یہاں پہ جو ہمارا کنیکشن جڑ رہا ہے یہ یہاں سے اس کی بیک سائڈ پہ ہے۔ ان تینوں ڈاٹس کو ہم ملائیں گے اور ان کے ٹریک کو تلاش کر کے ہم آگے جائیں گے۔ اب ہم ان ڈاٹس والے پوائنٹس کو بورڈ کی بیک سائڈ پہ دیکھیں گے۔ اگر ہم موبائل کی بیک سائڈ پہ دیکھیں تو جو ہمارا ٹریک مس ہے وہ یہ والا پوائنٹ ہے، 9 نمبر کا، یہ سینٹر کی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بورڈ کی دوسری سائڈ پہ بھی نمایاں ہے، اور یہ سینٹر پوائنٹ ہے اور یہ آؤٹ لائن ہے اس کی۔ یہ دونوں پوائنٹ وہاں سے بورڈ کے اندر گم ہو جاتے ہیں، لیکن یہ پوائنٹ بورڈ کی دوسری سائڈ پہ نمایاں ہوتے ہیں۔ یہ پوائنٹ ہمیں کنفرم ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور یہ پھر آگے اس کے ساتھ 7 کے ساتھ جڑا ہوا ہے، یعنی کہ 7، 8 اور 9۔ یہ یہاں سے اگر ہم ٹریک کو فائنڈ کریں تو اس طرح ہم ٹریک کو فائنڈ کرتے ہیں اور کی پیڈ ویو وغیرہ بناتے ہیں۔ ہمیں کس طرح معلوم ہوتا ہے کہ یہ پوائنٹ اس کے ساتھ ہے اور یہ پوائنٹ اس کے ساتھ ہے؟ اس ٹریک کو اگر ہم پکڑ کے چلیں تو یہ ٹریک ہمارا یہاں سے یہاں پہ آ رہا ہے۔ اگر آپ بورڈ کی فرنٹ سائڈ پہ دیکھیں گے تو یہ ٹریک یہاں سے اس پوائنٹ پہ آ رہا ہے، اور یہ پوائنٹ یہاں پہ مائک کے ساتھ ہوتا ہوا پھر یہاں پہ اوپر آ گیا ہے، اور یہاں پہ اس کا 8 نمبر کا سینٹر پوائنٹ ہے، اور یہی ٹریک مائک کے ساتھ ہوتا ہوا، یہ بیٹری ٹرمینل کے ساتھ ہوتا ہوا یہاں سے یہ اوپر جا رہا ہے، اور یہاں سے یہ ٹریک یہاں تک ہم نے فائنڈ کر لیا۔ اب ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے۔ یہ پوائنٹ ہمارا اندر والا ہے، یہ ٹریک ہمارا اندر والی سائڈ۔ تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے ٹریک کو فائنڈ کرنے کا۔ اب اسی ٹریک کو لے کے ہم آگے چلیں گے تو آپ دیکھیں گے یہاں پہ تو یہ اندر والا ٹریک اس کا جو ہمارا پوائنٹ بند ہے یہ وہ ہے، تو یہاں پہ اوپر جانے سے یہ ٹریک سنگل ہو گیا، اور اسی کو ہم فائنڈ کرتے کرتے جب آگے جائیں گے تو یہ ٹریک ہمارا یہاں سے ہوتا ہوا LED کے ساتھ یہاں پہ آ گیا۔ تو یہاں سے یہ ٹریک پھر نیچے آ رہا ہے۔ جب آپ فرنٹ سائڈ سے دیکھیں گے تو یہ والا سینٹر پوائنٹ جو ہے یہ پوائنٹ اس کے اوپر والے کنیکشن کا ہے جو سینٹر پوائنٹ ہے، اور یہی ٹریک پھر جب نیچے آتا ہے یہاں پہ تو یہ اس کا ہوم کی ہے، مینیو کی ہے۔ تو یہ ہے ٹریک فائنڈ کرنے کا طریقہ جس سے ہم LCD ویو، کی پیڈ ویو وغیرہ بناتے ہیں۔ ہمیں یہ تو کنفرم ہے 7، 8، 9 اپ اور مینیو یہ آپس میں ریڈنگ تو دے رہے ہیں، اس کا مطلب ہے یہ ٹریک ہمارے سارا ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے۔ یہاں پہ مینیو سے آگے کوئی ٹریک نہیں ہے۔ جب ہم اوپر والے بٹن پہ آتے ہیں یہاں پہ تو اس ٹریک سے اوپر ہمیں یہاں پہ یہ پوائنٹ ملتا ہے، تو اس ٹریک کو، اس پوائنٹ کو ہم فرنٹ والی سائڈ سے دیکھیں گے یہ ہمیں کس پوزیشن پہ لے کے جاتا ہے۔ موبائل کی فرنٹ سائڈ پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ ٹریک تھا، ہمیں جو بیک سائڈ پہ ہم لے کے جس ٹریک کو آئے تھے تو یہ وہ کنیکشن تھا۔ یہاں سے یہ کنیکشن اوپر کی طرف جا رہا ہے، تو اوپر پھر ہمیں ایک کنیکشن مل گیا یہاں پہ، لیکن یہ پوائنٹ مزید آگے بھی جا رہا ہے LCD کے نیچے۔ ہم اس پہلے پوائنٹ کو کنفرم کریں گے، یہاں سے آگے یہ جو بورڈ کی دوسری طرف ہمیں لے کے جا رہا ہے اس پوائنٹ پہ ہم نظر رکھیں گے، اور اس پوائنٹ کا ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ جب ہم بورڈ کو پھر بیک سائڈ پہ جائیں گے تو ہمیں نشانی رہے گی یہ پوائنٹ اس کا نیگیٹو ہے، اور نیگیٹو کے ساتھ یہ اوپر والا جو پوائنٹ تھا یہ ہمارا کی پیڈ کا مسنگ پوائنٹ ہے۔ اس ٹریک کو ہم پھر بیک سائڈ پہ دیکھتے ہیں۔ جب ہم بورڈ کی بیک سائڈ پہ آئے دوبارہ اسی پوائنٹ پہ تو یہ پوائنٹ ہم نے نیگیٹو دیکھا تھا، اور اسی کے ساتھ اوپر والا یہ پوائنٹ اس کا کنیکشن کا تھا۔ یہ وہی ٹریک ہے جو ہم ریڈ کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ یہاں تک تو ہمیں ریڈنگ موصول ہو رہی تھی کیونکہ یہ پوائنٹ کنیکشن آپس میں بول رہے تھے۔ اس سے آگے یہاں سے یہاں پہ ہم نے ریڈنگ کنفرم کرنی ہے، اور اس کے بعد اس ٹریک کو لے کے ہم CPU کی طرف جائیں گے۔ اس پوائنٹ کو آپ نے اتنا سکریچ کرنا ہے کہ اس کو ڈیمیج نہیں کرنا، خالی ہمیں یہاں پہ ریڈنگ کنفرم ہو سکے۔ اگر آپ اس نیچے والے پوائنٹ کو سکریچ نہیں کرتے تو آپ میٹر کا ایک پراڈ اس حصے پہ رکھیں گے، اور بزر پہ سلیکٹ کر کے آپ دوسرے پراڈ سے یہاں پہ بیک سائڈ پہ اس کی ریڈنگ کنفرم کریں گے اس جگہ سے۔ اس طرح آپ نے سینٹر پوائنٹ کنفرم کرنا ہے، یہاں سے اب ہم اس کی بیک سائڈ پہ کنفرم کریں گے۔ تو یہ پوائنٹ میں نے سکریچ کیا تھا، اب یہاں پہ ریڈنگ کنفرم کروں گا تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ مجھے ریڈنگ موصول ہو رہی ہے۔ تو یہ ٹریک یہاں تک ہمیں فائنڈ ہو گیا، یہاں تک بالکل اوکے ہے۔ اب ہم اس ٹریک کو IC کی طرف لے کے چلیں گے تو ہمیں کنفرم ہوگا
یہ پوائنٹ ہمارا کہاں پہ بریک ہو رہا ہے اور کہاں سے ہم نے جمپر کا استعمال کرنا ہے۔ جو بھی پوائنٹ ہمارا بند ہوگا اس کی ہم نے شروعات وہیں سے کرنی ہے۔ ہمیں کی پیڈ والی سائڈ سے شروع کیا تھا اور کی پیڈ سے ہوتے ہوئے ہم اس کے سی پی یو کی طرف آ رہے ہیں، تو یہ پوائنٹ ہمیں یہاں پہ ریڈنگ دے رہا تھا۔ یہاں سے اب ہم اس ٹریک کو لیتے ہوئے اس مین سی پی یو کی طرف جا رہے ہیں، تو یہ پوائنٹ یہاں سے ہوتا ہوا ڈائریکٹ اس پوائنٹ پہ ہمیں یہاں پہ آ رہا ہے، اس جگہ پہ۔ اس پوائنٹ سے یہ پوائنٹ ڈائریکٹ اس کے یہاں پہ سی پی یو میں جا رہا ہے اور اس کے راستے میں اس طرح کا ڈاٹ والی جگہ کوئی بھی نہیں آئی، یعنی کہ جہاں پہ کنیکشن گم ہو رہا ہو اور دوبارہ ہمیں کہیں پہ موصول ہو رہا ہو۔ تو یہ ٹریک ہمارا یہاں پہ آ رہا ہے، تو اس ٹریک کو اب ہم یہاں پہ ریڈنگ کنفرم کریں گے۔ تو جس طرح ہم نے فرنٹ سائڈ پہ ریڈنگ کنفرم کی تھی اسی طرح ریڈ پراڈ کو ہم نیگیٹو پہ رکھیں گے، گراؤنڈ پہ کسی بھی جگہ پہ، اور بلیک پراڈ سے ہم اس پوائنٹ پہ ریڈنگ کنفرم کریں گے۔ تو یہاں پہ ہمیں ریڈنگ موصول ہو رہی ہے بالکل 100% اوکے، اور یہاں سے یہاں پہ ریڈنگ نہیں آ رہی۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ سی پی یو سے ہمارا ٹریک یہاں تک آ رہا ہے اور یہاں سے یہ کنیکشن یہاں تک نہیں جا رہا۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ پتری اتارتے وقت کسی نے زور زبردستی کی ہے اور یہاں سے اس کو ڈیمیج کیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے تو یہ کنیکشن یہاں سے یہاں تک منقطع ہے۔ تو اس کنیکشن کو ہم کس طرح بحال کریں گے اور اس کی جمپرنگ کس طرح کریں گے، یہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں۔ اس کے مکمل ٹریک کو تو ہم نے تلاش کر لیا اور یہ کہاں پہ مسنگ ہے وہ بھی ہم نے تلاش کر لیا، اس کو ہم جمپر کریں گے۔ اور اس سے پہلے یہ جو پوائنٹ ہمارا سٹار والا بند تھا اس کی آؤٹ لائن بند ہے اور اس کی آؤٹ لائن کا کنیکشن اس کے اوپر والے بٹن کے ساتھ تھا، جیسا کہ ہم نے پہلے کنفرم کر لیا تھا۔ لیکن ہم اس کو جمپر کیسے کریں گے؟ کیا یہاں سے یہاں پہ جمپر کریں گے تو ہمارا کام اوکے ہو جائے گا؟ تو جی بالکل ہو جائے گا، لیکن ہم نے یہاں سے جمپرنگ ہرگز نہیں کرنی۔ اس کی جمپرنگ ہم کہاں سے کریں گے؟ اس کے یہ ڈاٹ پوائنٹ جو ہے یہ اس کے کنیکشن پوائنٹ ہے، اور اس اوپر والے کو دیکھیں تو یہ بھی اس کا یہاں پہ کنیکشن پوائنٹ ہے۔ تو اس کنیکشن اور اس کنیکشن کو ہم آپس میں جوڑیں گے، لیکن فرنٹ سائڈ سے نہیں۔ اس کو ہم بورڈ کی بیک سائڈ پہ دیکھیں گے۔ اگر ہم فرنٹ سائڈ پہ یہاں پہ ٹانکا لگاتے ہیں تو یہ سٹار ہمارے صحیح کام نہیں کرتے، پریس کرنے میں دشواری ہوتی ہے، تو ان کو ہم بیک سائڈ پہ کنفرم کرتے ہیں۔ اگر ہم اس سٹار کو بورڈ کی بیک سائڈ پہ دیکھیں تو یہ پوائنٹ اس کا آؤٹ لائن کا تھا، اور اس کے اوپر والا جو بٹن ہے 7 نمبر، اور یہ اس کا آؤٹ لائن کنیکشن ہے یہاں پہ۔ تو یہاں سے یہاں پہ یہ واٹر ڈیمیج ہونے کی وجہ سے یہ خراب ہے، اس کو ہم یہاں پہ جمپر کریں گے۔ تو یہ طریقہ کار ہے، جس ٹریک پہ ہمیں ریڈنگ نہ آ رہی ہو اس ٹریک کو ہم کس طرح تلاش کرتے ہیں اور کس طرح تلاش کر کے ہم اس کے فالٹ تک پہنچتے ہیں، اور سی پی یو تک وہ ٹریک ہمیں لے کے گیا اور ہمیں یہاں پہ اس کا فالٹ ملا۔ آج کی ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، نیکسٹ ویڈیو میں ہم سیکھیں گے جمپر کرنے کا صحیح طریقہ، کی پیڈ کے فالٹ میں ہم کس طرح جمپر کرتے ہیں۔ یہاں سے اوپر سے کی پیڈ کو ہم نے ہرگز جمپر نہیں لگانے، اس سے ہمارے کی جو ہیں وہ صحیح کام نہیں کرتی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔